नेपाल की हुकूमत ने इंडियन आमों का नेपाल में दाखिला ममनू कर दिया है, उस पर बैन लगा दिया है। बज़ाहिर ये फैसला जापान की हुकूमत के उस फैसले के पैरवी में किया गया है जिसमें जापान की हुकूमत ने इंडियन आमों पे इसलिए पाबंदी लगाई है कि उन पे बहुत ज़्यादा पेस्टिसाइड इस्तेमाल किए जाते हैं। लेकिन बात यहाँ तक नहीं है। असल बात यह है कि कुछ अर्सा पहले कोई 1 जून को जो नेपाली वज़ीर ख़ारजा हैं वो उन्होंने दौरा किया नई दिल्ली का, और वहाँ पे उनके कुछ मुज़ाकरात हुए नेपाल की सरहदों के मुतालिक। नेपाल का जो सरहदी तनाज़ा है वो इंडिया के साथ बहुत पुराना चला आ रहा है, और बदकिस्मती ये है कि इंडिया जो है उसकी फॉरेन पॉलिसी जिन बुनियादी असूलों पर बनाई गई है वो दुश्मनी के बुनियादी असूल हैं। भारत की खारजा पॉलिसी जो है वो चाणक्य के उस मंडल असूल पे बनाई गई है कि जो पड़ोसी मुल्क हैं उनसे दुश्मनी रखनी है और जो उनके दुश्मन मुल्क हैं उनसे दोस्ती रखनी है। और इसी वजह से पाकिस्तान के साथ भी दुश्मनी है, चीन के साथ भी दुश्मनी है, बांग्लादेश के साथ भी उसका फड्डा है, श्रीलंका को भी शिकायत है, और बर्मा के साथ भी तल्लुकात उसके ठीक नहीं है। तो ये दुश्मनी की जो पॉलिसी है, बुनियादी जो खारजा पॉलिसी है, इसका एक रिफ्लेक्शन जो है वो आमों पे जो पाबंदी लगा के नेपाल ने जो है उसका जवाब दिया है। नेपाल जो है वो इंडिया के साथ उसके बड़े एक करीबी ताल्लुकात रहे हैं और सकाफती ताल्लुकात रहे हैं, एक मज़हब है। और जब पार्टीशन हुई तो इंडिया को ये ऑफर की गई नेहरू को कि नेपाल को आप भारत का सूबा बना लें, लेकिन नेहरू ने कहा कि नहीं, आप जो हैं, आपका एक अपना कल्चर है, अपनी तारीख है, आप अलहदा तौर पे रहें। लेकिन जब ये बीजेपी की हुकूमत आई तो जो 2023 में जो मैं मेंटेलिटी की बात कर रहा हूँ, पार्लियामेंट में एक अखंड भारत का नक्शा लगाया गया। उस नक्शे में नेपाल के जो इलाके हैं वो शामिल किए गए। नेपाल में के और भारत के दरमियान वो वीज़े की इतनी ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस नहीं, एक दूसरे में लोग जो हैं सफ़र करते थे। नेपाली जो हैं वो आके इंडिया में जॉब करते हैं, इंडियंस जो हैं वहाँ पे जाके बिजनेस करते हैं, ये तो एक आम बात थी। लेकिन मोदी की हुकूमत ने जो है ये अखंड भारत का शोशा छोड़ दिया, सरहदी तनाज़ा जो है किया। भारतीय नेपाली जो हुक्मरान है वो डरते हैं, ज़ाहिर छोटा सा मुल्क है, वो इंडिया का मुकाबला नहीं कर सकता, तो वो डरते हैं। वो जो नेपाली बादशाह है वो भी इंडिया की ज़्यादतियों पे बात नहीं करते थे। ये जो है अभी रिसेंटली चंद हफ्ते पहले जो नेपाली पार्लियामेंट में जब बात हुई तो नेपाली वज़ीर आज़म ने कहा कि मैं जब वज़ीर आज़म बना तो मुझे पता चला कि इंडिया ने नेपाल की कुछ जगहों पे ज़मीनों पे कब्जा कर रखा है, और जो नेपाल है जो उसने भी कुछ इंडिया की जगहों पे कब्जा कर रखा है। इस पे वहाँ के कम्युनिस्ट पार्टी ने कहा कि आपको थोड़ा सा शर्म करनी चाहिए, आपको सच बोलना चाहिए। कब्जा हम लोगों ने नहीं किया हुआ, कब्जा जो है वो 60,000 हेक्टेयर से ज़्यादा ज़मीन पे उन्होंने निशानदेही भी की, वो भारत ने किया हुआ है। और एक और जो रौला बना था कि एक यात्रा होती है जो तिब्बत में जाती है, और जाती थी वो नेपाल के थ्रू, ये कैलाश मानसरोवर यात्रा उसको कहते हैं। वो उसमें जो है कुछ प्रोटोकॉल जो है वो ऑब्जर्व करती थी इंडियन गवर्नमेंट के, वो नेपाल के थ्रू जाते थे। इस दफ़ा वो यात्रा भी ऐसे करवाई गई है कि नेपाल की हुकूमत को उसमें नज़रअंदाज किया गया, और नेपाल की हुकूमत ने उस पर बाकायदा एहतजाज किया। तो नेपाल की हुकूमत ने दरहकीकत आमों पर पाबंदी लगा के जो है वो एक एहतजाज किया है भारतीय हुकूमत से। नई दिल्ली की हुकूमत को, नरेंद्र मोदी की हुकूमत को बताया है कि हम आपसे खुश नहीं हैं, हम आपकी जो पॉलिसीज हमारी जो ये सरहदी तनाज़ा आप हल नहीं कर रहे, फिर आप हमारे लिए जो मसाइल पैदा कर रहे हैं उसकी वजह से भी हम खुश नहीं हैं। ये मुख्तलिफ तरीक़ों से नेपाल के जो हुक्मरान हैं ये नई दिल्ली की हुकूमत को कई दफ़ा बता चुके हैं। और इसका नतीजा क्या निकला है? इसका नतीजा ये निकला है कि चीन के साथ नेपाल ने तल्लुकात बहुत बेहतर कर लिए हैं। चीनी असर रसूख जो है नेपाल में पहुंच गया है। और मैं आपको एक बात बताऊं कि अगर इंडियन हुक्मरानों में अकल होती,
میں بڑا غلط لفظ استعمال کر رہا ہوں، مجھے تکلیف ہو رہی ہے لفظ استعمال کرتے، اگر تھوڑی سی ان میں دانش ہوتی تو، اور خاص طور پہ یہ جو ہیں کہ اب جو زمینوں کا، سرحدوں کا دنیا میں کانسیپٹ بدل رہا ہے، لیکن وہ اکھنڈ بھارت کو لے کے بیٹھے ہیں، اس میں پاکستان کے علاقے شامل کر لیتے ہیں، اس میں چین کے علاقے شامل کر، انہیں بھی پتا کہ وہ کبھی بھی بھارت کے حصے نہیں بنے گے، نہ وہ اس کو کبھی بنائیں گے، لیکن رولا ڈالنا ہے نا، سیاپا ڈالنا ہے، ڈرا کے رکھنا ہے کہ جی ہم یہ کر دیں گے، ہم یہ کر دیں گے۔ اس کی وہ جو جس شخص نے اندرا گاندھی کو، مہاتما گاندھی کو قتل کیا تھا گاڈ سے، اس کی ابھی تک وہ پڑی ہوئی ہے، ابھی تک فنکشن ہوتا ہے ہر سال کہ اس کی جو راکھ پڑی ہوئی ہے، اور اس کے ساتھ اس کی وصیت بھی دہرائی جاتی ہے کہ اس نے کہا تھا کہ جب پاکستان پہ قبضہ ہو جائے گا تو میری راکھ جو ہے دریائے سندھ میں بہانا۔ تو اس طرح کی بہت سی داستانیں جو ہیں وہ انڈیا میں بکھری پڑی ہیں، لیکن اس سے کیا ہوتا ہے؟ اس سے سارے انڈین ریسورسز جو ہیں وہ جنگ پہ جا رہے ہیں، $100 بلین سے زیادہ انڈیا جو خرچ کر رہا ہے، اور اس کا جو سب سے بڑا رزلٹ نکلا ہے، پتہ کیا نکلا ہے؟ رزلٹ یہ نکلا ہے کہ پاکستان میں چین آ گیا ہے، بنگلہ دیش میں چین آ گیا ہے، برما میں چین آ گیا ہے، اور نیپال میں چین آ گیا ہے، کیونکہ ان ملکوں کی مجبوری بنا دی گئی ہے۔ فائدہ ہے چین کا ان ملکوں کو، چین انہیں سپورٹ کر رہا ہے، فائدہ دے رہا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ ان ملکوں کی ایگزسٹنس ہی اب چین کے بغیر جو ہے وہ ممکن نہیں رہی۔ تو گویا یہ جو خطہ ہے بر صغیر کو میں چینی اثر و رسوخ کو لانے میں انڈین کا جو تھریٹ ہے، جو انڈینز تھریٹ پیدا کرتے رہتے ہیں، وہ سب سے اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ انڈینز کو یہ بات سمجھ میں نہیں آ سکتی، کیونکہ شروع میں تو ہمارے اور انڈیا کے جو معاملات تھے، تعلقات تھے، وہ تو ایسے تھے نا کہ ہم چاہتے تھے کہ پاکستان کے اور انڈیا کے تعلقات جو ہیں وہ کینیڈا اور چین جیسے ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ کبھی بھی دیر نہیں ہوتی، دلی کے حکمرانوں کو یہ جو اکھنڈ بھارت کی ضد چھوڑنی چاہیے۔ اب آپ نیپال جیسے چھوٹے ملک کے ساتھ پنگا لے رہے ہیں، وہاں آپ کے خلاف نفرت پھیل رہی ہے، بنگلہ دیش میں سرحدوں کے مسائل آپ نے شروع کیے ہوئے ہیں، پاکستان کے اندرونی معاملات میں اتنی مداخلت، کھلی مداخلت کر رہے ہیں، کھلی مداخلت کر رہے ہیں، اسے کیا ملے گا انڈیا؟ اس پورے خطے میں جب انتشار پھیلے گا تو یہ انتشار انڈیا میں بھی جائے گا، لیکن بھارتی جنتا جو پارٹی ہے، اس کا معاملہ بر صغیر میں امن نہیں ہے، اس کا معاملہ بھارت کی ترقی نہیں ہے، اس کا معاملہ جو ہے بھارت کے غریب عوام کی غربت دور کرنا نہیں ہے، اس کا معاملہ جو ہے، اس کا مقصد جو ہے وہ سب کانٹیننٹ کو ترقی دینا نہیں ہے۔ اس کا مقصد صرف یہ ہے کہ بھارتیہ جنتا پارٹی اقتدار میں رہے، اور اقتدار میں رہنے کے لیے اس نے ایک نفرت کا سائیکل چلانا ہے، وہ سائیکل وہ چلا رہا ہے۔ آپ یقین کریں، کبھی یہ خطہ میں بالکل پر یقین ہوں، پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، نیپال، یہ سارے متحد ہو جائیں، اپنے اختلافات دور کر لیں، کسی A1 پیج پہ کسی طریقے سے آ جائیں، تو یہ خطہ، اس میں اتنا پوٹینشل ہے کہ یہ آپ یہ دیکھیں کہ سینٹرل ایشیا سے بھی لوگ کے بھاگ کے یہاں آتے تھے، یورپ سے بھی لوگ بھاگ کے یہاں سے ریسورسز لینے آئے، اور یہ اتنا زرخیز خطہ ہے اپنے وسائل کے اعتبار سے، صرف یہ کنفلکٹ کی وجہ سے، یہ اکھنڈ بھارت کی ایسے ہی ایک ہوائی پالیسی کی وجہ سے یہاں پہ ایک عذاب نازل کیا ہوا ہے، اور اس میں سارے حکمرانوں کی میں بات کرتا ہوں کہ وہ اپنا رول پلے کر رہے ہیں، لیکن جس دن یہاں کے حکمرانوں کو یہ سمجھ آئی کہ اس پورے خطے کی ترقی ان جھگڑوں میں نہیں ہے، چند ہزار ہیکٹر کا جو مسئلہ ہے اس کو بنا کے آپ جنگیں کرنے میں نہیں ہے، یا چند ہزار بندے ادھر سے ادھر چلے گئے، وہ مسئلہ نہیں کہ بنگلہ دیش میں آپ نے جو کر ہے، ان کا معاملہ اتفاق میں ہے، اتحاد میں ہے، اکٹھے دیکھنے میں ہے، اور ویسے بھی جنگ کا آپشن جو ہے یہ خطہ کھو بیٹھا ہے، خاص طور پہ پاکستان کے معاملے میں، انڈیا کے معاملے میں، ایون چین کے معاملے میں اس خطے میں جنگ نہیں ہو سکتی، یہ پنگے سے پڑیں گے، تو اس بہتر یہ ہے کہ یا ٹوٹل تباہی ہو جائے گی، لیکن یا امن ہو سکتا ہے۔ اس کے لیے بڑے سٹیپ لینے کی ضرورت ہے، عوام کو قائل کرنے، کیونکہ عوام کو تو ہم نے پلیوٹ کر دیا نا، کہ عوام کو تو ایک دوسرے کے ہم نے دشمن بنا دیا، پاکستان کا نام جو ہے وہ ایک دشمن کے طور پہ لیا جاتا ہے، اب ہر ہر انتخاب ہے، آپ سوچیں اس میں پاکستان ایجنڈا ہوتا ہے، پاکستان کی دشمنی ایجنڈا ہوتا ہے، پاکستان میں کبھی بھی کسی الیکشن میں انڈیا ایشو نہیں ہے۔ میرا خیال ہے بھارتی دانشوروں کو، دوسرے لوگوں کو ٹھنڈے دل سے اس چیز کو سوچنا چاہیے، کچھ امن کی طرف جانا چاہیے۔ اب یہ جو نیپال میں ہو رہا ہے تو شرم کی بات ہے،
शर्म की बात है कि एक सूबा जो एक वक्त आपको कह रहा था कि आप हमें एक मुल्क जो है वो कह रहा था बनाने, वो आपके आमों पे पाबंदी लगा रहा है। अब वो बेचारा क्या कहे, वो कहता तो है जी क्योंकि जापान ने आप पेस्टिसाइड्स की वजह से लगाई है, हमने भी इस वजह से लगाई है, लेकिन अगर वो आम जो है वो भारत में खाए जाते हैं तो नेपाल वाले कौन से बहुत आगे हैं कि वो अमेरिका है। नेपाल वाले भी हमारे पाकिस्तानियों जैसे हैं, नेपाल वाले भी हमारे इंडियंस जैसे हैं, बांग्लादेश जैसे हैं, हर जगह पे ये आम खाए जा रहे हैं, नेपाली भी खाते रहते। अब उन्होंने सेरेमोनियली पाबंदी लगा के एक मैसेज दिया है दिल्ली की हुकूमत को कि अल्लाह के वास्ते और भगवान के वास्ते, और समझ जाओ यार, समझ जाओ, मामलात को हल करो। मैं आपको बता रहा हूँ कि भारत जो है चीन को बहुत ज़्यादा स्पेस इस खित्ते में दे रहा है, बहुत ज़्यादा स्पेस दे रहा है, और ये सारी स्पेस जो है ये भारत दे रहा है।